बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी हाज़िर हूँ इल्म नजूम की क्लास के साथ, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं जनाब सबसे पहले बुर्ज असद की लगन के बारे में आप लोग को मैं बताऊंगा। अब मेरा ख़्याल है कि बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में क्लियर हो चुकी होंगी, लेकिन हमने स्टेप बाय स्टेप चलना है। मुझे आप लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं कि थोड़ा सा जल्दी हो जाएं, जल्दबाज़ी करें, लेकिन जल्दबाज़ी करना जो है वो ना मैंने सीखा है और ना मैंने आप लोगों को जल्दी लेके जाना है। अभी जो बेसिक्स हमारे थे वो काफ़ी हद तक आप लोगों के क्लियर हो चुके हैं, लेकिन अभी आप लोगों ने जायचे को समझना है, सीखना है। हमने पाइसिस तक जाना है, उसके बाद हमने एक नया जो चैप्टर है जिसको हम नया सीज़न कह सकते हैं उसका भी आगाज़ करना है कि मज़ीद इस जायचे को डिटेल में जाके हम लोग किस तरह से देखेंगे। अभी हमने रेमेडीज़ की तरफ भी आना है कि रेमेडीज़ किस तरह से की जाती हैं। आपके सामने जायचा मौजूद है बुर्ज असद की लगन का, कि जायचे का जो पहला घर, किसी भी जायचे का पहला घर बुर्ज असद अगर हो तो वो आगे जो दीगर हाउसेस हैं, कौन कौन से डिपार्टमेंट वो अपने दोस्तों को देते हैं, दुश्मनों को देते हैं, उसकी बिना पर कौन सा हाउस अच्छा बन जाता है या कौन सा हाउस बुरा होता है, उसके अकॉर्डिंगली उसके सियारे अपने असरात छोड़ते हैं। ये चीज़ देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद फिर हम किसी नतीजे पर पहुंचते हैं कि हमने किस तरह से उसकी रेमेडीज़ करनी है। अगर कोई जायचा और लगन रखता हो बुर्ज असद की, उसके पास इस पूरे जायचे की कमांड है कि इस जायचे के अंदर जो सबसे ताकतवर सियारा है वो शम्स माना जाता है। अब देखते हैं कि उसने इस जायचे का जो दूसरा घर है और इस जायचे का जो 11वां घर है, दूसरा घर इसने दिया बुर्ज सुमला को और 11वां घर इसने दिया बुर्ज जौज़ा को। बुर्ज सुमला और बुर्ज जौज़ा दोनों का लॉर्ड प्लैनेट है मरकरी, यानी अतारत। अतारत की और शम्स की आपस में दोस्ती है, तो इस जायचे के मुताबिक दूसरा और 11वां घर अच्छा माना जाता है, अच्छा समझा जाता है। फिर आगे हम बढ़ते हैं, इस जायचे का तीसरा घर और इस जायचे का 10वां घर। इस जायचे का तीसरा घर और 10वां घर इसने दे दिया। एक घर है बुर्ज मैज़ान और 10वां घर जो है बुर्ज सौर यानी टॉरस के पास है। मैज़ान का हाकिम सियारा वीनस, टॉरस का हाकिम सियारा वीनस। वीनस की शम्स के साथ दुश्मनी है, दोनों दोस्त नहीं हैं। तो इस जायचे के मुताबिक इस जो तीसरा घर है वो ख़राब बन जाता है, और इस जायचे के मुताबिक जो 10वां घर है दुश्मन के घर के पास है। अच्छा घर उसने दुश्मन को दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे वीनस ख़ास नहीं है, आम है। और इस जायचे के मुताबिक कभी भी आपने वीनस की रेमेडीज़ नहीं करवानी, उसको मतलब नगीना नहीं पहनाना, सदक़ात आप दे सकते हैं। इसके बाद हम आगे चलते हैं। चौथा घर है बुर्ज अकरब के पास, और 9वां घर जो है मोल तरकोन के अंदर सबसे अच्छा घर, 9वां घर कामयाबी का घर उसने दिया मरीख को। अब मरीख की और शम्स की आपस में दोस्ती है, तो चौथा घर और 9वां घर इस जायचे के अंदर अच्छे घर माने जाते हैं कि आप इनकी रेमेडीज़ कर सकते हैं, इनका नगीना पहन सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। मैं भी आगे चल के आपको बताता हूँ किन चीज़ों का ख्याल रखना है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इस जायचे का 5वां घर अगेन मोल तरकोन में ट्रायंगल में, और 8वां घर इसने दे दिया मुश्तरी को। मुश्तरी की और शम्स की आपस में दोस्ती है, तो इस जायचे का 5वां घर बहुत अच्छा होगा। इस जायचे का 8वां घर जो कि मुश्तरी के पास है, लेकिन मुश्तरी इसके लिए ख़ास नहीं है, आम है। ये आपने अपने जहन में ख़ास और आम का जो मैंने एक्सप्लेनेशन आपको पहले दी हुई है वो अपने जहन में आपने रखनी है। ये किस तरह से इम्प्लीमेंट होंगे ये हम आगे आने वाली क्लासेस में देखेंगे। अभी आपने ये नहीं घबराना कि जी अच्छा घर भी इसके पास है, बुरा घर भी इसके पास है, लेकिन उसकी तासीर मैंने आपको तासीरें भी पढ़ाई हैं।
کہ کس جگہ پہ کون سا پلانٹ خاص ہوتا ہے، کس جگہ پہ کون سا پلانٹ عام ہوتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، زائچے کا چھٹا اور ساتواں گھر۔ چھٹا گھر برج جدی کے پاس ہے اور ساتواں گھر برج دلو یعنی ایکویریس کے پاس ہے۔ ان دونوں کا حاکم سیارہ زحل ہے۔ زحل کی تو ویسے ہی شمس کے ساتھ بالکل نہیں بنتی ہے، تو ساتواں گھر اس زائچے میں خراب ہو گیا، چھٹا گھر اس زائچے میں ویسے ہی خراب ہے۔ اب اس کے بعد پیچھے بچا 12واں گھر۔ 12ویں گھر کا تعلق ہے قمر کے ساتھ یعنی مون کے ساتھ۔ مون کی شمس کی آپس میں دوستی ہے، لیکن یہ وہ مون ہے جو گھر میں نالائق بیٹا ہوتا ہے کہ خراب گھر لے کر بیٹھا ہوا ہے اپنے پاس، تو کبھی بھی آپ نے خراب گھر کو بھی طاقتور نہیں کرنا۔ اب اس اسینڈنٹ کے اندر میں اگر دیکھوں کہ شمس جو ہے وہ یہاں سے اٹھ کر تیسرے گھر میں چلا جاتا ہے، اس کے پاس کنٹرولنگ پاور ہے، طاقتور ہے سب سے زیادہ، لیکن یہاں پہ تیسرے گھر میں حبوط کا ہو جاتا ہے، تو ایسا شخص ساری زندگی محنت کرتا رہے گا، اس کو صلہ ہی نہیں ملے گا، محنت کر کر کے تھک جائے گا، بغیر محنت کے اس کو کبھی بھی پھل نہیں ملے گا۔ مریخ اس زائچے میں 9واں گھر جو ہے، جیسے میں نے بتایا کہ مریخ چوتھے کا اور 9ویں کا مالک ہے، اس زائچے میں سب سے اچھا ہے، لیکن مریخ اگر یہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہے چھٹے گھر میں، جدی میں آ جاتا ہے، اور یہاں پہ آپ کو معلوم ہے کہ اس کو شرف ہوتا ہے، لیکن وہ شرف ہے خراب گھر میں۔ ابھی آپ نے اس ڈیٹیل میں بھی نہیں جانا۔ مریخ یہاں سے اگر اٹھ کر چلا جاتا ہے 12ویں گھر میں، تو ایسے اچھے سیارے کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا کہ آپ نے ان پوزیشنز میں ان کو سٹرونگ کرنے کی کوشش نہیں کرنی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس زائچے میں عطارد کی، کہ اس کے پاس دوسرا گھر بھی ہے، اس کے پاس 11واں گھر بھی ہے، دوست ہے جو اس ڈپارٹمنٹ کو، خانہ مال کو دیکھ رہا ہے۔ تو اگر عطارد یہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہے 8ویں گھر میں، حبوط کا ہو جاتا ہے، تو ایسے شخص کو ساری زندگی پیسے کا مسئلہ رہے گا، ایسے شخص کو ساری زندگی بولنے کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، وہ لوگ جو ہکلا کر بولتے ہیں یہ پرابلم بھی ہو سکتی ہے۔ آپ نے کبھی بھی زائچے کے مطابق یہ آپ کو معلوم ہوگا کہ اچھا گھر کون سا ہے، برا گھر کون سا ہے، اس زائچے کے مطابق اس کے اکارڈنگلی ہی آپ نے اس کی ریمیڈیز کرنی ہے، اس کے بغیر آپ نے اس کی ریمیڈیز نہیں کرنی ہے۔ اور ان دونوں کے زائچوں میں آپ نے ایکسپلین یہ کرنا ہے، ڈیٹ آف برتھ وہی رہے گی 31 اکتوبر 1983، اس کے مطابق ٹائم آپ ایڈجسٹ کریں، آگے پیچھے جو بھی ٹائم بنتا ہے اب آپ خود دیکھیے، آپ سمجھدار ہیں، اور سٹی آف برتھ آپ نے لاہور ہی لینا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے یہ بتانا ہے کہ اسینڈنٹ اگر لیو ہے تو وہ کون کون سے ہاؤسز، کون کون سے ڈپارٹمنٹ اپنے دوستوں کو دے رہے ہیں، کون کون سے دشمنوں کو دے رہے ہیں۔ اسی طرح اسینڈنٹ ورگو میں آپ نے دیکھنا ہے کہ کون کون سے ہاؤسز اس نے دوستوں کو دیے، کون کون سے ہاؤسز اس نے دشمن کو دیے۔ آپ نے اس کے علاوہ مزید ایکسپلینیشن نہیں دینی ہے، صرف اسی کے اوپر آپ نے اسٹک رہنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی نئی کلاس میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔